अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जादू करना और कराना इंतहाई मुशरिकाना अमल है और इस अमल की वजह से ईमान से बंदा खारिज हो जाता है और अल्लाह तबारक व तआला इस अमल से बड़ा सख्त नाराज़ हो जाता है। लेकिन हमारा मुआशरा इस तरफ बड़ी तेज़ी के साथ जा रहा है और अपने अंदर की हसद को पूरा करने के लिए और अपने अंदर की आग को बुझाने के लिए किसी की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ किया जाता है और किसी को नुकसान पहुंचाया जाता है इस अमल के ज़रिए से। तो जो लोग इस अमल को करते हैं या कराते हैं वो अपने अमाल की फ़िक्र करें, अपनी आखिरत की फ़िक्र करें। लेकिन जिन लोगों पर ये अमल कर दिया जाता है और जिन पर जादू कर दिया जाता है तो कैसे पहचाने कि हम पर जादू कर दिया गया है, इसकी निशानियां क्या है, इसकी अलामतें क्या है और इनसे बचने का क्या तरीक़ा है। और इसके साथ साथ बहुत बड़ा सवाल ये आता है कि ये हम पर किया गया है तो किसकी तरफ से किया गया है, किसने किया है, हम उसका पता कैसे लगा सके ताकि हमारे इल्म में या हमारे जहन में आ जाए कि फ़ुला बंदे ने हमारे साथ यह अमल किया है। तो इसके लिए कमेंट ज़रूर करें और इजाज़त ज़रूर तलब करें इस अमल को और इस वजीफ़े को करने के लिए। तो आइए सारी चीज़ें अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, आज के दौर के अंदर जब भी हमारा कोई काम नहीं बन रहा होता है या कोई मुसीबत आ जाती है या कोई परेशानी आ जाती है या बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे होते हैं या तलाक़ हो जाती है या मियाँ बीवी के दरमियान में मोहब्बत बरकरार नहीं रहती है, तो इन सारी चीज़ों को जो हमारे सामने नॉर्मल होती है और ये सारी परेशानियाँ होती हैं और ये एक ज़िंदगी का एक हिस्सा और एक जुज़ हुआ करता है जिसको परेशानियाँ और मुसीबतें और मुश्किलात कही जाती है। लेकिन इन सारी चीज़ों का ज़िम्मेदार करार दिया जाता है जादू को, कि जादू के ज़रिए से ये मसाइल हम पर आए हैं और इन मुसीबतों में हम फंसे हैं। याद रखिएगा कि हर चीज़ जादू से नहीं होती, बल्कि हमें अपने अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए और अपने अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए और अपने अल्लाह ही पर तवक्कुल करना चाहिए कि अल्लाह ही से होता है और अल्लाह ही करता है और अल्लाह के अलावा किसी में इतनी ताकत नहीं है कि वह हमें तकलीफ़ पहुंचा सके। तो अपना ये अक़ीदा और तवक्कुल कायम रखें, बरकरार रखें, इंशाअल्लाह कोई चीज़ हमें तकलीफ़ और नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो हर चीज़ के नुकसान का जो ज़िम्मेदार है उसको जादू ना करार दिया जाए कि जादू के ज़रिए से हुआ है, बल्कि कुछ थोड़ी बहुत अपनी ज़िंदगी के अंदर परेशानियां आती हैं तो अपनी तकदीर पर भी यकीन रखें। दूसरी चीज़, अगर किसी पर जादू हुआ है तो उसकी निशानियां क्या है? बुरे ख्वाब नज़र आना, डरावने ख्वाब नज़र आना, खून के छींटे नज़र आना या अपने बदन पर खून के छींटे देखना या कपड़ों पर जो है बार बार या मुसलसल जो है अपने कपड़ों पर खून के छींटे देख लेना एकदम से, या फिर जो है ख्वाब इस तरीके से देखना कि मुझे कोई कुछ खिला रहा है और उसके जायके को बाद में महसूस करना, अपने अंदर डर खौफ महसूस करना, सुस्ती, काहिली, बुज़दिली, ये सारी चीज़ें अपने अंदर महसूस करना, किसी से बोलने का दिल न करना, घर में बार बार लड़ाई झगड़े, फितने, फसाद और इतना ख़तरनाक तरीके से अपने घर को बना देना जैसे जहन्नुम बन चुका हो, और इसी तरीके से जो है नमाज पढ़ने का दिल न करना, वज़ू करने का दिल न करना, अजान से जो है एलर्जी होना, सुनना पसंद ना करना, या कोई भी नेक अमल जो हमारे लिए अच्छा होता है, नेक अमल होता है, इन सारी चीज़ों से अपना दिल चुरा लेना, या जो है कुरान करीम पढ़ने का दिल न करना और बात बात पर गुस्सा आना, चिड़चिड़ापन, किसी ने कुछ कहा तो उस वक़्त गुस्से हो जाना, कोई हंसी मजाक की महफिल लगी है उस पर किसी ने हमसे मजाक कर लिया तो फौरी तौर पर गुस्से हो जाना, झंझलाहटपन हो जाना, ये वो चीज़ें हैं कि जो अगर बंदा अपने अंदर ज़्यादातर महसूस करे, अपने अंदर जकड़न महसूस करे कि किसी ने मुझे बांध दिया है, किसी ने जंजीरों से बांध दिया है, अपने अंदर बदन के अंदर भी महसूस करना कि किसी ने मुझे सुई चुभोई है और बड़ी तकलीफ़ का बाइस बन जाना और अपने आप को कमज़ोर और अपने आप को एकदम लागर समझने रखना या अपने अंदर एक कमज़ोरी महसूस करना बग़ैर किसी ऐसी चीज़ के, और जब हम डॉक्टर के पास जाए, इलाज करवाएं और सारी हमारी रिपोर्ट्स जो है क्लियर आए, कहीं से कोई जवाब न मिले,
تو پھر ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہاں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمیں مشکل میں ڈال رہی ہیں، وہ جادوئی اثرات ہے کہ جس کے ہم شکار ہو گئے۔ تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ قرآن کریم ہمارے ہاتھوں میں، قرآن کریم ہمارے پاس میں ہے، جو سب سے طاقتور اور پاورفل کتاب ہے، جو جناتوں کی اور شیطانوں کی طاقت کو توڑنے کے لیے کافی ہے۔ یہ اتنا زبردست عمل اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم کا دیا ہے۔ تو اپنی طاقت کو زیادہ سمجھے۔ جب بندہ اپنی طاقت اور اپنی ہمت کو چھوڑ دیتا ہے تو شیاطین اور جنات اس پر غالب آ جاتے ہیں، لیکن جب اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہے اور قرآن پر اور اللہ پر یقین ہوتا ہے تو یقیناً جو ہے وہاں پر شیاطین اپنے آپ کو دبا لیتے ہیں اور کم ہمتی کا وہ شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے یقین اور اعتماد کو مضبوط رکھے اور سورہ بقرہ کی تلاوت کرے 41 دن تک۔ اگر گھر میں یہ پریشانی ہے تو گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کرے۔ اگر دکان میں یہ پرابلم ہے، تجارت میں، کاروبار میں، بزنس کے بگڑنے میں، تو وہاں پر سورہ بقرہ کی تلاوت کرے اہتمام کے ساتھ 41 دن۔ اور پھر جہاں جہاں ہمیں یہ محسوس ہوتا ہو کہ جو ہے گھر میں جادو کر دیا گیا ہے، یا سب پر جادو کر دیا گیا ہے، یا ہم پر جادو کر دیا گیا، تو سورہ بقرہ پڑھنے کے بعد جو ہے پانی پر دم کر کے اور اس پانی کو پی لیا جائے اور تھوڑا سا پانی دیواروں پر چھڑک دیا جائے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں چھوٹے چھوٹے معمولات کرنا ہے، جیسے آیت الکرسی پڑھنا، 4 قل پڑھنا، درود شریف پڑھنا، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر کے، اور سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور 4 قل پڑھ کر کے، اور پھر پانی پر دم کر کے خود پیے۔ جس پر جادو کیا گیا ہے اس کو پلا دیا جائے، یا سب پر ہے تو سب کو پلا دیا جائے، اور اسی طریقے سے اپنے گھر میں اس کے چھینٹے دے دیے جائیں۔ بڑا زبردست عمل ہے اور بڑا طاقتور عمل ہے۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں یہ سارے جادوئی اثرات ختم ہو جائیں گے۔ لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ خود عمل کرنے کے بجائے ادھر ادھر لوگوں کے پاس بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، چکر لگاتے ہیں۔ اور چکر کیا لگاتے ہیں؟ کہ ہمیں خواب میں نظر آ جائے وہ شخص کہ جس نے کیا ہے۔ میرا عزیزو یاد رکھے گا، آج تک کوئی ایسا نہیں ہوا ہے، یا کوئی ایسا عمل نہیں پیدا ہوا، یا کسی نے ایسا عمل نہیں بتلایا ہے کہ جو یہ کہہ سکے کہ ہاں فلاں شخص نے جو ہے آپ پر جادو کیا ہے۔ کسی نے تو آج تک بتایا نہیں ہے۔ لیکن ہم اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد لیں گے اور نیک دعا کریں گے، اچھی دعا کریں گے۔ تہجد کے وقت اٹھ کر کے کیا دعائیں کرنا ہے کہ اللہ جو میرا دشمن ہے اور مجھے اپنی حفاظت کے لیے، اپنی سیفٹی کے لیے مجھے بتلا دیجئے کہ وہ کون ہے، اس کا علم مجھے ہو جائے، وہ شخص مجھے بتلا دیجئے۔ اپنے آپ کو نیک اعمال میں لگائے، نیک چیزوں سے جوڑے، نمازوں سے جوڑے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیزیں آپ کو دکھلا دے گا جن چیزوں کا آپ کو اندیشہ تھا، اندیشہ ہے، ڈر ہے، خوف ہے، اور جن سے آپ کو بچنا ہے۔ اور رات میں سونے سے پہلے 41 مرتبہ یا علیم یا بصیر، یا علیم یا بصیر، رات میں سونے سے پہلے 41 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کر کے سو جائے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ خواب کے ذریعے سے آپ کی حفاظت فرما دے گا۔ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خواب کے ذریعے سے بشارت دے دے کہ ان چیزوں سے آپ کو بچنا ہے، ان چیزوں سے دور رہنا ہے۔ جیسے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کے ساتھ اس طرح کے خواب آپ کو نظر آئیں گے، تو ان خوابوں کے تعلق سے پھر آپ کسی اچھے عالم دین سے معلوم کریں، دریافت کریں۔ یقین جانیے گا کہ آپ اپنی زندگی کو بہترین بنا سکتے ہیں اور دشمنوں سے، حاسدین سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ تو آپ اجازت طلب کے لیے کہ آپ اپنی جو ہے آپ کوئی عمل کرنا ہے، وظیفہ کرنا ہے، تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کو صحیح راہ مل سکے اور صحیح بات مل سکے کہ ہمیں کیا پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، اور ساری چیزیں آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔